چې خپل واده باندې دې ډېر خوښ دي که د هغه څه ده ډېر خوښ دي. السلام علیکم. चालू दो शाहजी मिश्ता इस्तदाऊ शाह जोइए सिटी शाह सिटी शाह किम डिपार्टमेंट है बीएस बायोलॉजी पास मौजूद हैं और मोसारा दे पाकिस्तान रेड क्रिसेंट सोसाइटी डिस्ट्रिक्ट बन्नू किम चेयरमैन साहब अस्सलाम वालेकुम जी हमजा रसूल और तो से गोरिए बन्नू रिपोर्टर्स दस दे क्रिसेंट सोसाइटी ऑफिस से मौजूद हैं और मोसारा दे रेड क्रिसेंट सोसाइटी डिस्ट्रिक्ट बन्नू किम ननो मिश दखल के ना पता ननो मिश सर्वे का लगा वीडियो में डर थोड़ी आई. अस्सलाम वालेकुम जी हमजा रसूल वो तो से गोरिए बन्नू रिपोर्टर्स नन मिर सर्वे कोي چې چا په خپل ود کړه د آرډر خوښتي کا د میرو پلور په ود باندې دی ډېر خوښتي چې سروې کوي چې میرو پلور په مرزي ود کړه یا خپل مرزي باندې ود نه دا کړه